बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अशमत बलोच और आप देख रहे हैं अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज लाहौर हाई कोर्ट में एक अहम केस की समाअत हुई। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही को जिस तरह इत्मीनान का वोट न लेने पर गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने डी नोटिफाई कर दिया था, इस मामले को लेकर, इस नोटिफिकेशन को लेकर चौधरी परवेज़ इलाही लाहौर हाई कोर्ट पहुँचे थे। लाहौर हाई कोर्ट के जो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं उन्होंने इस मामले को सुना और मामला सुनने के बाद 23 दिसंबर को ये फैसला जारी किया कि चौधरी परवेज़ इलाही को हम इस शर्त के साथ दोबारा बहाल करते हैं, काबीना को बहाल करते हैं कि वो अगली समाअत तक असम्बलियों को तहलील नहीं करेंगे। जो पंजाब असम्बली तहलील का मामला था, इसी शर्त पर गवर्नर पंजाब का जज साहिबान ने नोटिफिकेशन मुअत्तल किया कि अगली समाअत तक चौधरी परवेज़ इलाही पंजाब असम्बली को तहलील नहीं करेंगे। अब नाजरीन, 11 जनवरी को आज जो समाअत का दिन था, आज समाअत के हवाले से जान लेते हैं अदालत के जज साहिबान की क्या रिमार्क्स थे, क्योंकि रिमार्क से हम अंदाज़ा लगा सकेंगे कि मुतवक्का फ़ैसला क्या हो सकता है। उस वक़्त 23 दिसंबर को जज साहिबान ने कहा था कि अगर चौधरी परवेज़ इलाही इत्मीनान का वोट लेना चाहें तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, रुकावट नहीं है। लेकिन चौधरी परवेज़ इलाही ने इस दौरानिए में इत्मीनान का वोट नहीं लिया। आखिर क्या वजूहत थे, क्या चौधरी परवेज़ इलाही असम्बली से इत्मीनान खो चुके हैं? इस हवाले से आज अदालत में जो कुछ हुआ, जज साहिबान के जो रिमार्क्स हैं वो जानने की कोशिश करते हैं। 5 रुकनी एक बेंच ने इस केस के समाअत की। जो सीनियर जज साहब थे, जस्टिस आबिद अजीज़ ने सबसे पहले इस्तफसार किया कि क्या मामले का हुआ। सबसे पहले उन्होंने बैरिस्टर अली ज़फ़र से सवाल करते हुए कहा कि जो मामला लटका हुआ है, इस मामले को क्या हल हुआ है या नहीं हुआ। इस पर जो चौधरी परवेज़ इलाही के वकील हैं बैरिस्टर अली ज़फ़र ने कहा कि जो तमाम तरह मसाइल हैं, जो मामलात हैं, वो अदालत में ही हल होंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन, अदालत ने फिर पूछा अब क्या पोजीशन है, जिस पर गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान के वकील ने कहा कि अदालत ने उन्हें काफ़ी वक्त दिया। उनका नुक्ता यही था कि मुनासिब वक्त नहीं दिया गया। उनके लिए अदालत ने इत्मीनान का वोट लेने के लिए रास्ता भी खुला रखा, क्योंकि उस वक़्त पीटीआई का, पीएमएलक्यू का ये बयानिया था कि जिस तरह गवर्नर पंजाब ने जल्दबाजी में वज़ीर आला पंजाब को कहा कि आप असम्बली से इत्मीनान का वोट लें, मुनासिब वक्त नहीं दिया गया। लेकिन आज जो गवर्नर के वकील थे उन्होंने अदालत में कहा कि हमने और अदालत ने भी इनको बहुत ज़्यादा टाइम दिया, लेकिन फिर भी चौधरी परवेज़ इलाही ने असम्बली से इत्मीनान का वोट नहीं लिया। इसके साथ साथ नाज़रीन, जस्टिस आबिद अजीज़ शेख ने रिमार्क्स दिए कि गवर्नर वज़ीर आला को इत्मीनान के वोट का कह तो सकता है, आखिर में अराकीन ने ही फैसला करना है कि कौन वज़ीर आला बन सकता है। बैरिस्टर अली ज़फ़र बता दें इत्मीनान के वोट के लिए कितना वक्त मुनासिब हो सकता है, हम एक तारीख मुकर्रर कर देते हैं। अब देखें नाज़रीन, जो आज जज साहिबान थे वो बार बार एक ही बात कर रहे थे कि इत्मीनान के वोट लेने में आप लोग कितना वक्त चाहते हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन, जस्टिस आज़म हफीज़ ने कहा कि आपके पास पूरा मौका था, इतने दिन में इत्मीनान का वोट ले लेते, जिस पर बैरिस्टर अली ज़फ़र का कहना था कि मैं इस कानूनी नुक्ते पर दलाइल दूंगा। इसके साथ साथ पर बैरिस्टर अली ज़फ़र जो चौधरी परवेज़ इलाही के वकील हैं, उन्होंने कहा कि परवेज़ इलाही को तो वोट लेकर ही वज़ीर आला बने हैं, जिस पर जस्टिस आसिम ने कहा कि वज़ीर आला के पास 24 घंटे हैं, उनके पास 186 अरकान की सपोर्ट होनी चाहिए। वज़ीर आला के पास जो सपोर्ट है, जो असम्बली में इत्मीनान का है, वो 24 घंटे इत्मीनान हासिल हो। ये जज साहब के रिमार्क्स थे। उसके साथ साथ जो अटारनी जनरल है मंसूर उस्मान अवान ने अदालत में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि वज़ीर आला का गवर्नर के कहने पर वोट लेना ज़रूरी है। ये गवर्नर का इख्तियार है, वो वज़ीर आला को इत्मीनान का वोट लेने का कहे। इसके साथ साथ नाज़रीन, जस्टिस आसिम हफीज़ ने कहा कि कोई फरीक भी नंबर को हाथ लगाने को तैयार नहीं, सब सोच रहे हैं कि पहले जो करेगा वो भरेगा। अब नाज़रीन, जो तहरीक अदम इत्मीनान का मामला है उसमें तो अपोजिशन ने नंबर पूरे करने हैं। इत्मीनान के वोट में चौधरी परवेज़ इलाही ने अपने बंदे शो करने के आप उसके पास वाकई असम्बली में इत्मीनान है। अब जज साहब ने कहा कि हम मेरिट पर फैसला करेंगे। ये नाज़रीन सबसे जो अहम पॉइंट है कि वज़ीर आला के पास 24 घंटे 186 अरकान की सपोर्ट होनी चाहिए। ये एक लाहौर हाई कोर्ट में एक रिमार्क्स जज साहब ने दिए। और उसके साथ साथ जस्टिस आसिम हफीज़ ने कहा कि आपके पास पूरा मौका था, इतने दिन में आप इत्मीनान का वोट ले लेते। अब नाज़रीन, क्यों चौधरी परवेज़ इलाही ने इतने दिनों में इत्मीनान का वोट नहीं लिया? अब इस वक्त जो मजबूत ज़राए हैं, जो मोतबर ज़राए हैं, वो ये दावा कर रहे हैं कि जो चौधरी परवेज़ इलाही हैं वो असम्बली से इत्मीनान खो चुके हैं। जो तकरीबन 6 से 7 अराकीन हैं वो चौधरी परवेज़ इलाही को वोट देना नहीं चाहते। एक तरफ वो चौधरी परवेज़ इलाही के अगेंस्ट तो नहीं जा सकते क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का एक फ़ैसला मौजूद है, लेकिन ये बात ज़रूरी है कि अगर चौधरी परवेज़ इलाही जिस दिन इत्मीनान का वोट लेना चाह रहे हैं
اس دن جو پی ٹی اے کے اراکین ہیں یا پی ایم ایل کیو کے اراکین ہیں وہ اسمبلی سیشن سے غائب ہو جائیں، یہ ممکنہ طور پر ہو سکتا ہے۔ اب 6 سے 7 اراکین اس وقت ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں کہ غائب ہیں، وہ چودھری پرویز الہی کو ووٹ دینا نہیں چاہ رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اراکین وہ منظر عام پر بھی آ گئی تھی، مومنہ وحید صاحبہ، انہوں نے کہا کہ وہ چودھری پرویز الہی کو ووٹ کاسٹ نہیں کریں گے۔ اب ناظرین یہ جو معاملہ شروع ہوا 27 نومبر جلسے میں عمران خان نے کہا کہ وہ اسمبلیوں میں مزید نہیں بیٹھ سکتے، اس سسٹم کا حصہ نہیں رہ سکتے، پنجاب اور کے پی کے اسمبلی کو تحلیل کرنے جا رہے ہیں۔ اسی فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر پی ڈی ایم کو جو سینئر رہنما ہیں، جو قائدین ہیں، وہ سامنے آ گئے۔ چودھری پرویز الہی کو سب سے پہلے ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لے کے آئے، پھر جو تحریک عدم اعتماد کے بعد گورنر پنجاب نے چودھری پرویز الہی کو کہا کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں، لیکن چودھری پرویز الہی نے اعتماد کا ووٹ نہیں لیا جو مقررہ وقت دیا گیا تھا گورنر کی جانب سے۔ پھر گورنر پنجاب نے چودھری پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی کر دیا۔ اسی معاملے کو چودھری پرویز الہی عدالت میں لے کے گئے تھے، لیکن ہو سکتا ہے اب آج کے جو ریمارکس دیکھیں اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بیرسٹر علی ظفر بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ گورنر کے پاس اختیار نہیں ہے کہ وہ چودھری پرویز الہی کو، گورنر کو کیسے اندازہ ہوا کہ اعتماد کھو چکے ہیں چودھری پرویز الہی، لیکن جو جج صاحبان تھے یا گورنر کے جو وکیل تھے وہ یہ دلائل دیتے نظر آ رہے تھے کہ اعتماد کے ووٹ کے لیے آپ کو کتنا وقت درکار ہے۔ 23 دسمبر کو جو چودھری پرویز الہی کے وکیل ہیں بیرسٹر علی ظفر نے یہ ریمارک آپ کہہ سکتے ہیں دلائل دیے کہ ہمارے جو ممبران اسمبلی ہیں وہ بیرون ملک گئے ہوئے ہیں، کئی ممبران اسمبلی اس وقت عمرہ ادا کر رہے ہیں، تو اتنے شارٹ نوٹس پر ان کا یہاں پہنچنا کافی مشکل تھا، تو یہ زیادتی کر رہے ہیں گورنر پنجاب۔ لیکن آج جو جج صاحبان کے ریمارکس تھے انہوں نے کہا کہ اب تو واپس آ چکے ہوں گے، اب آپ کو پاس اتنا وقت تھا لیکن پھر بھی آپ نے اعتماد کا ووٹ نہ لیا۔ لیکن ہو سکتا ہے کہ جج صاحبان جو ہیں عدالت کی طرف سے یہ فیصلہ ہے کہ چودھری پرویز الہی ان کو ایک وقت دے دیں، پھر اس کے بعد یہ احکامات جاری کر دیں کہ چودھری پرویز الہی اسمبلی سے اعتماد کا ووٹ لیں۔ ناظرین اب جو ذرائع ہیں وہ یہ دعویٰ کریں کہ چودھری پرویز الہی اعتماد کھو چکے ہیں۔ عام طور پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کیونکہ اتنا وقت تھا، یہ معاملہ جس طرح طول پکڑتا جا رہا ہے، عدالت کی جانب سے کہا بھی گیا تھا کہ اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، رکاوٹ نہیں ہے اگر چودھری پرویز الہی اسمبلی سے اعتماد کا ووٹ لینا چاہیے۔ اس حوالے سے ناظرین اس وقت جو وزیر داخلہ ہے رانا ثناءاللہ کے بیانات کافی زیادہ اہمیت کے حامل ہیں۔ رانا ثناءاللہ نے کہا کہ ہمارے پاس تقریباً 180 اراکین ہیں، لیکن چودھری پرویز الہی کے پاس 175 سے 176 اراکین ہیں، ان کے پاس اعتماد نہیں ہے، وہ اعتماد کھو چکے ہیں۔ اگر رن آف الیکشن ہو جائے، اگر ناظرین چودھری پرویز الہی اسمبلی سے اعتماد کھو بیٹھتے ہیں تو دوبارہ یہاں پر آپ ایک قسم کے کہہ سکتے ہیں کہ الیکشن ہوں گے، حق رائے دہی استعمال کریں گے جو ممبران اسمبلی ہیں، اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ جو دونوں کے پاس واضح اکثریت تو نہیں ہے، سمپل میجارٹی تو نہیں ہے، لیکن جس کے ووٹ زیادہ ہوں گے وہی وزیر اعلیٰ بنے گا۔ اگر وزیر داخلہ کے بیان کو دیکھ لیں وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس 180 اراکین ہیں، چودھری پرویز الہی کے پاس 175 سے 76 ہیں، تو اس بات سے اگر رانا ثناءاللہ صحیح کہہ رہے ہیں تو ممکنہ طور پر یہ ہو سکتا ہے کہ دوبارہ پنجاب جو اسمبلی ہے وہ پی ایم ایل این کے پاس یا پی ڈی ایم جماعتوں کے پاس آ جائے، اگر وزیر اعلیٰ پنجاب اعتماد کا ووٹ لینے میں کامیاب نہیں ہوتے، اعتماد کھو دیتے ہیں۔ اس کے لیے ناظرین تھوڑا سا انتظار کرتے ہیں لاہور ہائی کورٹ کا کیا فیصلہ آتا ہے، اور کیا پی ڈی ایم کے جو تمام تر چال ہیں وہ آخر میں جا کر کہاں تک پہنچتے ہیں۔ اس حوالے سے ابھی تک کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ ناظرین انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں مزید معلومات کے ساتھ، مزید اطلاعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ فی الوقت اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔